बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। लाखों करोड़ों दुरूद मोहम्मद और आले मोहम्मद पर कि जिनके सदक़े और वसीले से अल्लाह पाक ने हम पर अपनी बेपनाह इनायात जारी रखी हुई है। मोअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम। एक साहब लिखते हैं कि एक मर्तबा ढांगरी शरीफ में मेरे पीर व मुर्शिद का खिताब शुरू हुआ। अभी खुतबा पढ़ रहे थे कि मेरे सामने बैठा हुआ शख्स वजद में आकर बेहोश हो गया। मेरे मुर्शिद ने फरमाया कि जो साहब पीछे बैठे हैं वो बेहोश होने वाले की पुश्त पर यानी कमर पर हाथ रखकर दुरूद शरीफ पढ़ें। जैसे ही मैंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तो दुरूद शरीफ मुकम्मल होने तक वो आदमी मुकम्मल होश में आ गया। मेरे अज़ीज़ों, आज एक बहुत ही अहम सवाल जो है वो आपके सामने रखना चाहता हूँ, और सवाल ये है कि क्या दुरूद शरीफ को हम इंग्लिश में लिख सकते हैं? आपने अक्सर देखा होगा, बल्कि आप खुद भी जब किसी भी पोस्ट को या वीडियो को आप सुनते हैं या पोस्ट को पढ़ते हैं, तो आप पोस्ट के कमेंट में या वीडियो के कमेंट्स सेक्शन में आप दुरूद शरीफ इंग्लिश में लिख देते हैं। तो क्या ये इंग्लिश में लिखना जायज़ है? इसका जवाब ये है कि दुरूद शरीफ को इंग्लिश में लिखना शरअन मना है और ये हराम है। कुरानी आयात को या दुरूद शरीफ को हम इंग्लिश में नहीं लिख सकते। इसकी बहुत सी वजूहात हैं। यहाँ चंद एक जो है वो आपको बताता हूँ कि सबसे पहले तो याद रखें, कुरान करीम या अरबी हमेशा दाएं जानिब से शुरू होती है। दुरूद शरीफ की भी अगर हम मिसाल है तो दुरूद शरीफ दाएं जानिब से स्टार्ट होता है, और अगर हम इसको अरबी के बजाय इंग्लिश में लिखेंगे तो फिर ये बाएं जानिब से स्टार्ट होगा। तो इसका मतलब ये हुआ, आप कुरान करीम की किसी आयत को अगर इंग्लिश में लिखते हैं या दुरूद शरीफ को इंग्लिश लैंग्वेज में लिखते हैं, रोमन इंग्लिश कह ले आप, रोमन इंग्लिश में भी अगर आप लिखते हैं तो आप बाएं जानिब से स्टार्ट कर रहे होते हैं, जो कि बहुत ही गलत बात है। और फिर स्पेलिंग जो है हर शख्स अपने अंदाज में लिखता है। रोमन इंग्लिश के हर शख्स अपने अंदाज में स्पेलिंग लिखता है, तो ज़बर ज़ेर भी नहीं लगे होते, तो लफ्ज़ों के ज़्यादा करने से या कम करने से यकसर तर्जुमा तब्दील हो जाता है अरबी आयात का या दुरूद शरीफ का। इस वजह से भी मना है। अगर हवाला लेना चाहे तो बहवाला फतावा नईमिया पेज नंबर 83 में लिखा है कि कुरानी आयात या दुरूद शरीफ अंग्रेज़ी ज़बान में लिखना दुरुस्त नहीं है। इसी तरह मुफ्ती कासिम साहब फतवा नंबर 6060 में लिखते हैं, ये फतवा दारुल इफ्ता अहले सुन्नत वल जमात दावत इस्लामी वालों ने शाया किया है। मुफ्ती कासिम साहब लिखते हैं कि पीस बी अपॉन हिम, अगर कोई शख्स मुखफ़फ़ जैसे हम लिख देते हैं ना, PBUH बीच में डॉट डाल के ब्रैकेट बंद, तो ये भी जो है नहीं लिखना चाहिए, मुखफ़फ़ नहीं लिखना चाहिए। अलबत्ता अगर हम इसका तर्जुमा देखें तो इसका तर्जुमा उर्दू में ये बनता है कि उन पर अमन हो। ये पीस बी अपॉन हिम के जो कलमात है दुरूद व सलाम के वसी मफ़हूम को अदा नहीं करते। अलबत्ता अमन व सलामती के मायने पर मुश्तमिल होने की वजह से सलाम के कायम मकाम हो सकते हैं, लेकिन फिर भी इसको हमेशा लिखने की आदत नहीं बनानी चाहिए। कोशिश किया करें कि दुरूद शरीफ या कुरानी आयत को इंग्लिश में ना लिखें। अब सवाल यहाँ ये भी पैदा होता है कि अगर हम इसको रोमन इंग्लिश या इंग्लिश में ना लिखें, क्योंकि कई लोगों के मोबाइल में उर्दू नहीं होती, तो फिर वो क्या करें? तो देखें, सिंपल सी बात है कि आप दुरूद शरीफ के तर्जुमे को इंग्लिश में लिख दिया करें। बात समझ आ रही है? मसलन दुरूद रहमत है सल्लल्लाहु अला मोहम्मद, अगर इसका हम तर्जुमा देखें तो इसका तर्जुमा ये बनता है कि ए अल्लाह, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत नाजिल फरमा। तो आप ये रोमन इंग्लिश में ये लिख सकते हैं कि ए अल्लाह, हज़रत मोहम्मद पर
اپنی رحمت اور سلامتی نازل فرما۔ اب ضروری نہیں ہے کہ محمد کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی لکھیں، کیونکہ آپ تو پہلے ہی یہی لکھ رہے ہیں کہ سلامتی اور رحمت نازل فرما، اور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مطلب بھی یہی ہے۔ تو آپ رومن انگلش میں یا انگلش میں آپ یہ لکھ سکتے ہیں ترجمہ، کسی بھی درود کا ترجمہ لکھ دیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ درود رحمت کا ہی ترجمہ لکھیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ترجمہ لکھ لے، درود خضری کا ترجمہ لکھ لے، یا یہ لکھ دے کہ یا رسول اللہ آپ پر سلامتی ہو، آپ پر اللہ کی رحمت ہو، آپ کی آل پر اللہ کی رحمت ہو۔ یہ شرن مسئلہ بتا رہا ہوں، آپ کو حوالہ بھی دیا فتاوی نعیمیہ کا بھی، اور دعوت اسلامی کا مفتی قاسم صاحب نے جو فتویٰ لکھا ہے فتویٰ نمبر بھی بتایا ہے، آپ ان سے رابطہ کر کے یہ فتویٰ نمبر دیکھ سکتے ہیں، گوگل پہ سرچ کر سکتے ہیں۔ تو ترجمے کو آپ رومن انگلش میں یا انگلش میں یا بنگلہ زبان میں یا ہندی میں یا فارسی میں، آپ مختلف زبانوں میں ترجمہ لکھ سکتے ہیں، درود شریف کو کنورٹ نہیں کر سکتے آپ کسی اور زبان میں۔ سٹارٹ میں میرے ذہن میں آتا تھا کہ میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں، لیکن پھر بہت سے لوگوں کے موبائل میں اردو کی بورڈ نہیں ہے، تو وہ اردو میں جو ہے نہیں لکھ سکتے یا عربی نہیں لکھ سکتے، لیکن پھر بھی شرعی مسئلہ ہے، بتانا تو پڑے گا۔ آپ لوگ احتیاط کیا کرے، درود شریف کی عربی کو عربی زبان میں جو ہے لکھیں، اور اگر عربی میں نہیں لکھ سکتے تو اسے رومن انگلش میں کنورٹ نہ کریں، بلکہ اس کے ترجمے کو رومن انگلش میں لکھ دیں کہ اے اللہ حضرت محمد پر رحمت اور سلامتی نازل فرما۔ اپنے الفاظ میں بھی لکھ سکتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ پر سلام ہو، آپ پر سلامتی ہو، یا رسول اللہ اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے اپنی شایان شان، اپنی شان کے مطابق۔ اس طرح آپ نے اپنے ذہن سے بھی آپ رومن انگلش میں لکھ سکتے ہیں، یہ بھی درود ہی ہے۔ درود آپ ہر زبان میں پڑھ سکتے ہیں، درود کے ترجمے کو۔ مثلا میں درود بنا سکتا ہوں کہ اے اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر چمکتے ہوئے ستاروں کی تعداد کے برابر جو ہے رحمت اور سلامتی نازل فرما، یہ بھی ایک درود ہو گیا۔ یا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یا اللہ ریت کے ذروں کے برابر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمت اور سلامتی نازل فرما، یہ بھی درود ہو گیا۔ اور میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ اے اللہ ازل سے لے کے ابد تک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمت اور سلامتی نازل فرما، یہ بھی درود ہو گیا۔ ضروری نہیں ہے کہ ہم عربی میں ہی پڑھیں درود، آپ نے اردو میں بھی کہا ہے تو آپ کو اس درود کا ثواب ملے گا، اور یہ آپ نے ایک درود تخلیق کیا ہے، درود بنایا ہے آپ نے۔ میرے عزیزوں کوشش کریں درود شریف کو رومن انگلش میں، یعنی درود شریف کی عربی کو رومن انگلش میں یا انگلش لینگویج میں کنورٹ نہ کریں۔ زبر زیر کی غلطی ہو گئی تو سمجھے پورے جملے کا جو ہے وہ ترجمہ تبدیل ہو جاتا ہے، اور یہ گناہ ہے۔ کوشش کریں رومن انگلش میں ترجمہ لکھیں۔ دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ہم سب کو درود شریف پڑھنے، پڑھوانے، لکھنے، لکھوانے اور اس کی اشاعت و تبلیغ کرنے والا بنائے۔ صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی محمد۔ السلام علیکم۔